लाल मार खा खा के उमैया को लूट इश्क विच पक गए इश्क विच पक गए। एक दिन हुजूर ने ऐवें सहाबा च बैठ के फरमाया कोई होवे जेड़ा मेरा बिलाल खरीद के ले आवे। अबू बकर सिद्दीक मफल च बैठे सन तो दिल च ख्याल आया अबू बकर इन्हें गुलाम अपनी मर्जी दे खरीदनी एक यार दी मर्जी दा भी खरीदना। उठ के टुरन लगे तो हुजूर फरमांदे हो जे जेड़ा बिलाल नु खरीदन जावे मोहम्मद दा हिस्सा भी लई जावे। सिद्दीक मुड़ के ना ते दिल च कह लगे कमली वाले हिस्सा की लेके जावा मामी तेरा ही है मेरा माल भी ते तेरा ही है सारा कुछ ही ते तेरा मैं ते तेरा गुलाम हूं महबूबा। आप टुरे टुरे चलो मक्के दी गली च गुजरदे ने ते चौक च मैया पे बिलाल नु मार दे बिलाल दा खून पिया वग दे आप बेहोश ने जालिम ने कई मन दा पत्थर बिलाल दे सीने ते रखे लोग कोठे ते चढ़ के तमाशा पे वेखदे जेड़ा गली विच गुजरदा ओदे हाथ च जो आउंदा बिलाल नु मार देंदा इंसान समझदे कोई नहीं। अबू बकर सिद्दीक कोलो गुजरे ते अखे च थरू ने ते एवें गुजरदे फरमा दे उमैया हया कर क्यों मारना उस गरीब ने तेरा की बिगाड़े। ते उमैया बड़े गुस्से नाल कहन लगा अबू बकर चुप करके लगा जा इन्हां गुलामां नू तू ही बिगाड़े एडा गुस्सा लगदे ते खरीद ले। आप ठहर के फरमा दे बोली बोल मैं करूं ही इससे कम आया। उलमा फरमा दे उमैया दा ख्याल सी कि मैं बिलाल नू बेचना नहीं इन मार मार के मार देवा दूसरे गुलाम डर दे मोहम्मद दा कलमा ना पढ़े। उमैया नू हुण एक खौफ है कि लोगों ने अख ना तो उमैया बाजार च अपनी गल तो मुकर गए। उन ख्याल आया कि होवे ना तो बोली एडी उच्ची बोला कि अबू बकर खरीदे ही ना। उमैया बड़ा सोच सोच के कहने लगा अबू बकर जे बिलाल खरीद नहीं तो 1000 दिरहम लवांगा। ये बिलाल की बहुत बड़ी बोली थी क्योंकि बिलाल फरमाते ने कि मैंने भेड़ा ते बकरियां च खिलार के वेख दे सी जेड़ा मुल बकरी का लगता वही बिलाल का लगता है क्योंकि इंसान समझते नहीं सन। पर 1000 अज दिरहम मंगया लोगों के होश उड़ गए कि अबू बकर बिलाल नु ना ही खरीदे ते चंगी गल है 1000 दिरहम किदा पिया देंदा है इन्हूं ते कौड़ियां दे पार खरीदिए ते नहीं विकदा। अबू बकर तेरी अदमत तो सद के 1000 दिरहम की थैली कढ़ के उमैया की तली ते रख दी। फबुहित अल्लज़ी कफर काफिर बेहोश उड़ गए 1000 मंगे ते अज बिलाल दे 1000 ही मिल गए। लोग भी हैरान रह गए उमैया काफिर मुकर गया कहने लगा 1000 नहीं मैं 2 कहना सी भुले खा लग गया। अबू बकर ने दूसरे 1000 की थैली ओदी तली ते रख दिती कहने लगा अज सौदा पक्का नहीं होया ओ जिहड़ा तेरे कोल मिस्र दा गुलाम है बड़ा सोहना ओदा नाम सी निस्तास कहने लगा निस्तास मैनू दे दे। अबू बकर ओ भी तेरा कहने लगा ओदी बीवी फरमा भी तेरे गुलाम ओदे बच्चे फरमा जा ओ भी तेरे गुलाम। बाजार दे लोग कहने लगे उमैया हया कर सौदा करके क्यों पिया मुकरना। उमैया तो गल ना पड़ी ते कहने लगा जा अबू बकर बिलाल नू लै जा। अबू बकर ने बिलाल दे सीने तो पत्थर हटाया आप भी होश तक हाथ हिला के फरमाते ने उठो बिलाल तेरे खरीदार आ गए नहीं। बिलाल उठन लगे उठ ना गया। अबू बकर ने बिलाल का बाजू पकड़ के ने अपने मोढ़े ते रखा ते टूट पे उमैया पीछे आवाज मार के कहने लगा तेरा अबू बकर मेरी गल सुन जा। मुड़ के वेख्या कहने लगा मैं तो सुनया सी तू अरब दा बड़ा सयाना ताजिर है पर अज ते बड़े घाटे दा सौदा कीता है फरमा किवें। कहने लगा इस बिलाल नु खूबियां ते पा वेचा ते कोई ना खरीदे हजारां दा खरीद के लै चले एडा घाटे दा सौदा कीता है। अबू बकर मुड़ के फरमांदे ने जालिम अज मैं बाजार ताजिर बन के नहीं आया फरमाया अज मैं आशिक बन के आया वा ताजिर माल वे के सौदा कर दे जमाल वेख सौदा कर देना है। फरमाया जालिमा मैं बाकी बड़ा सियाना ताजी राव आगे का सौदा मैं नहीं तू कर बैठा है कह लगा मैं ते हजारा कमाए रहे। अबू बकर फरमा दे जालिमा तू कद इश्क नहीं कीता फरमाया इश्क विच यार की पसंद वेखी जांदी है फरमाया ये बिलाल मेरे यार नु पसंद आ गया है फरमाया 2000 दा बेच दित्ता ही फरमाया बड़े खाते दा सौदा कीता ही अज कदे रूम ते फारस दी बादशाही मंग दो मैं बिलाल दे कदमा तू वार के सुत देनी कह लगा मैं ते हजारा कमाए ने। अबू बकर फरमाते ने जादा लिहाज बड़े खाते दा सौदा कीता ही 2000 दा बेच दित्ता ही फरमाया दा बेकाबा दी कसम है इस बिलाल दी कीमत कदे अज मैनू बिकना
پیدا نیا بک جانا سی بلال خرید لیا سستا لے لیا مجھے پتا تھی تھک گئے ہو میں زیادہ دیر تاری سما خراشی نہیں کرنی نہیں میں جلدی جھڑ جاگا کیونکہ بندے پھر بھی کدے متھے لگنا ہوں میرے ذوق نہ ذوق کر لاؤ نہ تو پھر اچھا بولو سبحان اللہ الحمدللہ منو پتہ تسی محبت والے انشاءاللہ اس کھتے دکھاتے ہیں فرمائشاں دا سلسلہ ہو گئے شروع تے اے جڑی فرمائش کر تین اے دے تے لکھی ہیں صرف اے اگر بیان کراں تے 3 گھنٹے دی تقریر بن دی ہے جڑی سبزا صاحب فرما رہے نے اخر تے میں انشاءاللہ تمہیں پتہ کہ میں سید ہزارہ پاک دی 4 وصیتاں ہی سنا رہی ہیں کیونکہ وہ حضور فرمائش ہے سارے جی اور باجی صاحب محفل دی بانی نے اللہ تعالی انہاں نو اپنے محبوب دا صدقہ برکتاں عطا فرمائے اور اپنی رحمتاں دے سہارے نصیب فرمائے انشاءاللہ انہاں دی وچوں کوئی فرمائش میں اخر تے کراں گا نوجوانوں ابو بکر صدیق جدو بلال نو لے کے ٹرے نا تے بلال غلام اکھاں نیویاں تے بلال فرماتے نے مینوں نہیں پتہ کون خرید کے جا رہے دل چ خیال آیا کل ہلکے سے ہور دا غلام سا اج کسے ہور دا غلام ہاں کتنی تے غلامی ہوئی ہے تے بلال نے ٹرتے ٹرتے فرماتے نے جی کتنے دا خریدیا جی تے ابو بکر رو پے رو کے فرماتے نے بلال اج یار دی منڈی چ بکیا بڑا مہنگا بکیا ہے بلال جدو اپنا جو مل سنیا بلال رو کے کہندے نے او گنہار کچجی کچ میں نکمی نت نکاری پر سائیاں مل خریدی سیو دیکھے قیمت پاری اج سائیاں مل خریدی سیو دیکھے قیمت پاری ابو بکر جدو بلال نو لے کے آئے نا حضور دی بارگاہ چ اے انج کر کے دروازہ کھلا تے حضور سامنے بیٹھے سن میرے آقا علیہ السلام دی بلال تے نگاہ پئی تے حضور اٹھ کے کھڑے ہو گئے نبی دا امام بلال ہی اٹھ کے کھلو تھا سرور عالم ٹوٹے ٹوٹے بلال دے قریب آئے بلال دا ایک بازو صدیق دے موڑے تے دوجا میرے نبی نے اپنے موڑے تے رکھ لیا سہارا دے کے اپنی جگہ تے لے آئے سامنے بٹا کے میرے نبی قریب نے فرمایا بلال میرے والدے بلال دی علی گوانی میاں نے اکٹی اثرو جا گئے عرض کی تی سونیا اپنے مالکاں دے چہرے نہیں ویکھے جدو رو کے فرمایا بلال اج دنیا دار دا نوکر نہیں بنیا اج رب دے یار دا غلام بنیا ہے فرمایا اونے ہتھاں نیویاں کر کے نہیں اونچیاں پکارے کیا کر کے بلال بیٹھے بلال کا چہرہ اٹھا کے حضور نے میرے آقا رو کے فرما دے بڑی مارا کھا کے آیا تینوں انعام دے صحابہ نے کملی والے ویل ویکھے یا رسول اللہ بلال کا کی انعام ہے میرے نبی نے فرمایا دا ابا ساری نبیوں تو پہلے میں دعا دا نبی جنت دی جاواں گا ساری امتاں تو پہلے میری امت دی جنت جائے گی فرمایا بلا دا انعام ہے میرے تو پہلو جنت جائے گا عرض کی تھی کملی والے آو جنت دا کالا تے تو سا کھولنا ہے پھر بلال کیویں پہلے جائے گا میرے نبی نے فرمایا دا ابا تیری سواری تے بیٹھ کے میں قیامت نوں جنت چ جاواں گا پڑ کے اگے اگے میرا پلا عشق دے چلے نمبر لے گئے اقل مندہ ایویں عمران گالیاں
काले जिन्होंने दिल च कमली वाला बैठा लिया अगे लग गए। मेरे नबी फरमाया तू सारे नबियों तो भी पहलो जन्नत च जाएगा। ऊंचा बोलो सुभान अल्लाह। मनो मोया के रंग नहीं वेखिया इस बात के कहते नायक लाल छकदा न रंग वेखदा नायक लाल छकदा न रंग वेखदा नायक लाल छकदा न रंग वेखदा ये देखे मना बनदा बिलाल हबशी गोया के रंग काला सी। पर यकीन करो दाताली हुजवेरी रहमतुल्लाह अलैह फरमांदे जब अजान दी ड्यूटी लग गई यकीन करो उस बिलाल ने पहली बार जब कन्ना च उंगलियां लेके अजान पढ़ी तो फरिश्तियां नूं भेजा आ गया। अल्लाह फरमाओ फरिश्तों मैं तुहानू आख्या सी ना कि एक दिन आवेगा नगमा मेरा होवेगा ते आवाज इहदी होवेगी जग भी सुनिया करेगा ते रब भी सुनिया करेगा। दाता अली हुजवेरी रहमतुल्लाह अलैह कशफुल महजूब च फरमांदे ने कि हुजूर ने किसे सफर तो थक के आना ते थकावट होनी हुजूर नूं बड़ी ते हुजूर ने फरमाना मेरा बिलाल बुला के लियाओ। बिलाल ने आना ते हुजूर ने फरमाना अरहना या बिलाल बिस्सलाह ओ बिलाल अजान पढ़ो मुहम्मद दी थकावट उतर जावे। इंज की अजान पढ़ता है कि मेरे नबी की थकावट उतार देता है थकावट उतार देता है। हजूर फकत खाता मक्का के दिहाड़े मक्के वाल जा रहे ते मक्के दे बाहर ना चंद छोटे छोटे बच्चे बेमौसमी अजान फिर पढ़ते हैं बेवकती अजान। हजूर ना बच्चे के करीब खलो गए एक बच्चे फड़ के हजूर ने सीने ना ला लिया बड़ा ही प्यार किया। बच्चों के सहाबा भी हैरान होकर अर की या रसूल अल्लाह सारे पे अजान पढ़ते हैं तो इन्हें को वादू अजान पढ़ी है। मेरे हजूर ने फरमाया साहबा गौर नहीं किया इस बच्चे की आवाज बड़ी बिलाल नाल बड़ी मिलती है कि वो ही बच्चा जरा बड़ा होकर हजूर के साहबी हजरत अबू मखजूरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बने। इस अबू मखजूरा ने हजूर ने फरमाया अबू मखजूरा तू मक्के वाला तू काबे चजान पढ़िया कर तो बिलाल तू मदीने मस्जिद नबी चजान पढ़िया कर। महबूबा क्यों फरमाया मेरा दिल करता मक्के में मैनू बिलाल की आवाज आवे तो मदीने में मैनू बिलाल की आवाज आवे। ऐसा बिलाल नु फिर रंग गया खत्म मक्का दा दिहाड़ा दस हजार सहाबा दा इज्तिमा अज मेरे नबी ने अपनी जन्म वाली जगह ते अपने उस शहर नु फतह फरमाया जिन्हों रोंदे हुजूर ने छोड़िया सी। मक्के दे चौधरी खलोते अबू सुफयान वर्गे बड़ी हैरानगी नाल अज कमली वाले दी शाना पे वेखदे ने कौन है वाली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वेख्या ज़ुहर दी नमाज दा वेला फरमाया बिलाल अजान पढ़ महबूबा पढ़ना फरमाया जे नहीं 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 जमीन ते नहीं अज काबे दी छत ते चढ़ के अजान पढ़। बिलाल रोन लग पे फरमा रोया क्यों बिलाल ने अर्ज़ी थी कमली वाले दुनिया में चौधरी खलोते मैनू बेचते भी रहे खरीद भी रहे नदियों गुलामिया करता रहा वा कि मैं भी अज कि उचाए हो गया खलो जावा मेरे आका ने सीने ला के फरमाया बिलाल काबे की छत चढ़ जाओ चौधरिया दसना चाहना और दुनिया के चौधरी हो हजरत मियां शेर मोहम्मद शरफपुरी रहमतुल्लाह अलैह तो किसे पूछा दी हुजूर चौधरी किन्नू कहंदे ने फरमा लोकां दी नजर च माल डंगर वाला भी चौधरी है मरबियां वाला भी चौधरी है फरमांदे ने एक चौधरी होर भी होंदा हुजूर केड़ा फरमाया माल डंगर ते मरबे वाला चौधरी मर जाए ते चौधर मुक जांदी है मुहम्मद दा कमी बन के मर जाए जे कब्र च भी चौधर मुक जाए ते मेरी कब्र ते आके पूछ ले असल चौधरी ते कमली वाले दे कमी होंदे ने। यकीन करे जो उनके अंदाज जमाने से जुदा होते हैं जो शहनशाह मदीना के गदा होते हैं। बिलाल हबशी हजूर ने फरमाया मैं काबे की छत से चढ़ जाओ बिलाल मुड़ मुड़ लाल नबी वाले वेखन के नाले काबे वाले जा रहे हैं करके काबे से चढ़न लगे ना तो छत उच्चा तो बिलाल नीवा मुड़ के हजूर वाल वेख्या मेरे आका फरमा को सहाबी मेरे बिलाल के पैरों थले मोढ़े रख के चढ़ा दो बिलाल फिर रोन लग पे
अद किते माहिया इत्थे बिलाल हबशियां दा गुलाम पुत्र इत्थे तेरे सहाबी अरब दे शहंशाह मदीने वाले तेरे गुरु सहाबियां दे मोढ़ियां ते किवें पैर रखा मेरे आका फरमाए बिलाल इसे दे मोढ़ियां ते पैर रख के काबे ते चढ़ जा आउण वाली उम्मत दे गरीबां ते माड़ियां नूं दसना चाहना ओ जिहड़े नीवें हुंदे जे मुहम्मद आसरा दे के उच्चा करदे राजे बिलाल काबे दी छत ते शेख मुहक्किक अलामा अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने मदारिज फरमाया बिलाल हबशी ने जब अजान शुरू की थी ना ते सहाबा फरमाते ने इधर अजान जारी है ते सानु ख्याल आया कि अजान ते काबे वल मुंह करके पड़ी दी है ते बिलाल तू चेहरा किधर कीता है ते काबे दी छत ते खलोता किधर मुंह करके अजान पड़ी जा रहे है साहबा फरमा दे दी बिलाल मर वे दिया दिश वे दिया ना रे गे बिलाल अजान पढ़ी जा रहे अल्लाहू अकबर بلال یار ویخار مرشد رسول اللہ کے روئے تو گزار دیتی کہ او بلال جڑا حبشی ہے عربیاں دے سردار عمر فاروق گوریاں دے سردار ہے تے بلال نو سینے لا کے فرما دے سیدنا بلال بلال تو ساڈا سردار ہے عربی حبشی نو آکھ رہے تو ساڈا سردار ہے کیوں تیرے دل وچ کملی والا بسدا ہے اس کالے میں رسول اللہ نے ایسا رنگ چڑھایا فتبیونی یحببکم اللہ جنہاں رسول اللہ سے رنگ چڑھائے اللہ نے انہاں لوگوں کو اپنا محبوب بنا لیا نوجوانوں کون ہے والی صلی اللہ علیہ وسلم بس میں ان آخری باتاں یہ فرمائشاں میرا تہاڈا وعدہ رہا انشاءاللہ یاد رہا زندگی نے وفا کی تھی اگلی باری جدو کسی علاقے چ آیا تہاڈے چ انشاءاللہ ساری فرمائشاں پوریا کراں گا اج انشاءاللہ مسیح دا زارا پاک دی آخری وقت دی چار وصیت عرض کر جاواں کون ہے والی جدو دنیا تو پردہ فرمایا یقین کریا جے میں کتاب وچ پڑھیا کہ کئی صحابہ کھڑے سن تے انہاں تو دکھ نال بیٹھا ہی نہ گیا کئی بیٹھے سن تے اٹھیا نہ گیا کئی صحابہ اکھاں تو نبی نہ ہو گئے حضور علیہ الصلوۃ والسلام دی اونٹنی جتھے تو حضور سفر فرما دے تین دن تک میرے نبی دی قبر تے بیٹھ کے روندی رہی اس اونٹنی نے نہ کچھ کھادا تے نہ کچھ پیتا نہ حضور دی جدائی برداشت ہوئی تو انہیں مدینے دے کھو چ چھال مار کے جان قربان کر دیتی حضور دا گدا یا فوج جنہوں حضور فرماتے سن جاؤ اے میرے ابو بکر نو بلا کے لیا حضور نے فرمانا جا یا فوج میرے عمر نو کسی صحابی نو بلا کے لیا تو اس گدے نے جا کے صحابہ دے بوئے نو ٹکرا مارنے صحابہ فرماتے نے پتہ لگ جانا یار دا کی آ رہا ہے اس گدے کو حضور دی جدائی نہ برداشت ہوئی تین دن تک انہیں مدینے دی گلیاں چ نالے پھردا تے نالے روندا ہے نہ قبلی والے نظر ہی آئے تو اس گدے نے مدینے دی دیواراں نو ٹکرا مار مار کے جان قربان کر دیتی سچی دسیا جی او حضور دا وصال ہویا تے جانوراں دا اے حال ہے تے بلال دا کی حال ہویا ہوے گا جس بلال نے ساری عمر محبوب دے قدموں چ گزاری سی بلال حبشی دا اے حال ہے کہ مدینے دی گلیاں چ روندے تے قربان دے پھردے نے نکے نکے بچیاں نو سینے لا کے فرماتے نے او بچیو کدھر میرا یار ویکھیا جے کسے میرا یار ویکھیا ہے تے بچیاں بھی رونا تے بلال نے بھی رونا تے رو رو کے بلال نے عرض فرماتے نے ٹر گئے نے اے دل دار دلاں دے
ਕੰਡ ਦਿੱਤੀ ਜਦ ਯਾਰਾ ਇਹ ਉਜੜੀ ਬੱਤੀ ਨਦਦੀ ਆਵੇ ਕੰਡ ਦਿੱਤੀ ਜਦ ਯਾਰਾ।